अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि बिक़द्रि हुस्नि व जमालिहि। अल्लाह ताला इस मुल्क कौम और उम्मत पर अपना ख़ास करम करे और रहम करे। तो आज हम बात करेंगे कि ज़हनी खुद लज़्ज़ती क्या चीज़ है। ठीक है, माइंड मैस्टरबेटिंग क्या चीज़ है। ठीक है, या मेंटल डिसऑर्डर भी कहते हैं इसे, या मैस्टरबेटिंग भी कहते हैं, या माइंड मैस्टरबेटिंग कहते हैं इसे। ठीक है, एक होती है मैस्टरबेटिंग जिसे मुश्तज़नी कहते हैं। ठीक है, उसका जो ताल्लुक़ है वो हमारी बॉडी से होता है। ठीक है, वो भी नाजायज़ और हराम है। ठीक है, नाजायज़ और हराम अमल है। तो उसके साथ साथ एक होती है माइंड मैस्टरबेटिंग। ठीक है, ज़हनी खुद लज़्ज़ती और ख़ुद कलामी, जिसका जो शिकार हर दूसरा इंसान है। ठीक है, जैसे उस गुनाह का, जैसे मुश्तज़नी का हर नौजवान शिकार होता है। ठीक है, लेकिन उसका बरमला इकरार करना या उस चीज़ को मान लेना, ठीक है, या सबके सामने महफिल में जो है उस चीज़ को कबूल करना, ये थोड़ा मुश्किल काम होता है, क्योंकि ये गुनाह है। तो गुनाह जो है इंसान जो है वो छुप के करता है। ठीक है, बेशक रब के सामने वो छुप नहीं सकता, लेकिन अपने माशरे या अपने घर में या अपनी सोसाइटी से छुप के वो गुनाह करता है। ठीक है, ये उसकी फितरत है। ठीक है, इंसान की। तो असल जो चीज़ है वो गुनाह है। ठीक है, मुश्तज़नी गुनाह में और नाजायज़ अमल है और हराम अमल है। ठीक है, उसका ताल्लुक़ हमारी बॉडी से है। जितना नुकसानदेह वो है, ठीक उसी तरह ये माइंड मैस्टरबेटिंग या ज़हनी खुद लज़्ज़ती जिसे कहा जाता है, और हमारे बुजुर्गान दीन ने भी इसको कहा है और इसके बारे में जो है तवज्जो कराई है इंसान की। लेकिन हम इस कदर जो बेहिस हैं और जाहिल हैं या सेंस नहीं रखते कि हम इतनी गहराई से किसी चीज़ को समझ लें या उस पर गौर व फिक्र कर लें। ठीक है, तो वो अलग चीज़ है। ठीक है, मुश्तज़नी, उस पर बात नहीं मैं कर रहा, ना मैं वो बताने जा रहा हूँ आपको। वो हर एक नौजवान लड़का या लड़की जिसको भी है वो पता है कि वो क्या चीज़ है। ठीक है, तो उस पर भी बात करना कोई मतलब बुरी बात नहीं है। गुनाह को रियलाइज़ करवाना या जिससे नौजवानों की जो है हदायत हो सके या उनको समझाना या उस पर बात करना, वो अच्छी चीज़ है। और उलमा इकराम करते भी हैं इस पर बहस या बातचीत करते भी हैं, और वो ये लोगों की रहनुमाई करते हैं। ठीक है, तो कोई बुरा अमल नहीं है ये कि इसके बारे में बात करना या इसके बारे में शर्म महसूस करना। ठीक है, तो मैं असल में इससे ऊपर की चीज़ जो है ज़हनी खुद लज़्ज़ती या माइंड मैस्टरबेटिंग जो है उसके हवाले से आपकी जो उस तरफ आपका ध्यान लाना चाहता हूँ। ठीक है, उसका भी जो अमल दखल है वो हमारी सोच और अक्ल में मौजूद डेटा जो होता है, हमारी अक्लों में सोच और मौजूद ख्याल और हमारे अमल करने तक उसका जो है वो डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट होती है उसकी। ठीक है, इंटरवेंशन होती है, मतलब वो उससे जुड़ी हुई है, वो चीज़ उससे अलग नहीं है, लेकिन उसका हमें शऊर या इल्म नहीं है, जिसकी वजह से हम उसे मानते भी नहीं हैं। ठीक है, तो इस हवाले से मैं आज बात करूँगा और आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि माइंड मैस्टरबेटिंग क्या चीज़ है। हर इंसान पैदा होने से जवानी तक के सफ़र और फिर बालिग होने तक जो है इस खुद कलामी या जिसे ज़हनी खुद लज़्ज़ती कहते हैं या कह सकते हैं, इसका हर एक नॉर्मल इंसान इसका शिकार होता है। ठीक है, आलिम हज़रात या मुफस्सिर और जो उलमा हक़ या अल्लाह के जो दोस्त होते हैं, औलिया इकराम जो गुज़रे हैं हमारे माशरे में या जो हैं, वो इस खुद लज़्ज़ती या खुद कलामी से किसी हद तक मुमकिन सूरत से एक तरह से छुटकारा पा भी लिया उन्होंने और छुटकारा पा भी सकते हैं, क्योंकि इस पे किसी चीज़ पे गौर व फिक्र करने से ही आप उसको अडॉप्ट भी कर सकते हो या उसकी आदत को छोड़ भी सकते हो। ठीक है, इसमें काफ़ी हद तक कामयाब हो चुके होते हैं वो अल्लाह के वली। ठीक है, तो वो इस बात को जान के कि खुद कलामी क्या शय है और कैसे काम करती है इंसान की शख्सियत पर, और इस असल और अकल में जो फ़र्क करने से या पहचानने तक
اور تبدیلی یا نیکی یا بدی کو حاصل کر لینا۔ ویسے تو جو رب نے اس امت پہ اتنا کرم فرمایا ہے کہ اگر ہم نیکی کا تصور یا خیال بھی ذہن میں کرتے ہیں اس عمل کے حوالے سے، نیک عمل کے حوالے سے، تو اس ذہن میں آنے سے، خیال میں آنے سے شروع ہو کر سے لے کر جو ہے نیکی شروع ہو جاتی ہے، فوراً اس کے درجہ آپ کے نامہ اعمال میں لکھ دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ نیکی کا تصور یا خیال بھی آنا نیکی ہی گنی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اللہ کے ہاں اس کا جو درجہ یا معاملہ یہ ہے، ٹھیک ہے۔ اب خود لذتی کا جو ذہنی خود کلامی کا شکار ہر عام انسان یا مسلمان جن کو ان شے یا چیزوں کا شعور یا واضح طور پر علم نہیں ہوتا، اس لیے ہم اس سے کبھی بچ بھی نہیں سکتے، ٹھیک ہے۔ جس چیز کو ہم جانتے نہیں ہیں یا جس چیز کو ہم پہچانتے نہیں ہیں یا جس کا شعور واضح طور پر جو ہے ہماری سوچ یا خیال کو میں آتا ہی نہیں ہے، تو پھر ہم اس سے بچیں گے کیسے، ٹھیک ہے۔ یہ ایک ایسی چیز ہے جس میں جو ہے آپ کا ذہن اور سوچ اور خیال جو ہے وہ ایک نہ ختم ہونے والی جنگ میں یا بحث میں مبتلا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ایک ایسی عادت ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہمارے ذہن میں، سوچ میں، خیال میں جو موجود ڈیٹا ہے یا محفوظ ڈیٹا ہے وہ آٹو طریقے سے کام کر رہا ہوتا ہے یا کام کر رہی ہوتی ہے ہماری سوچ، ٹھیک ہے۔ حالانکہ ہر انسان کا ذہن دماغ کے اعتبار سے جو ہے اسے کنٹرول کیا بھی جا سکتا ہے اور کنٹرول اس پہ ہوتا بھی ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اس کا شعور نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے اکثریت انسانی نسل اس خود ذہنی خود لذتی یا خود کلامی کی لت سے کبھی چھٹکارا نہیں پا سکتا، ٹھیک ہے۔ اور اکثریت جو انسانی نسل اس کو جان ہی نہیں سکتی، اور یہ خود کلامی یا ذہنی جو خود لذتی ہے بڑے محتاط اور عیاری کے طریقے سے جو ہے ہماری شخصیت، جو ہماری پرسنالٹی ہے، جو ہمارا نفس، اس کو بڑے محتاط اور جو عیاری کے طریقے سے جو ہے ہمارے نیک اور بد جو بھی اعمال ہوں ان پہ اثر انداز ہو رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن ہم جو ہے جان ہی نہیں پاتے، تو یہ عمل کو حقیقت میں کرنے اور نہ کرنے کی حد تک بھی اثر انداز ہو رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ واللہ یہ ہمیں کبھی جو ہے پتہ ہی نہیں چلنے دیتا، یا ہم بس خیالی پلاؤ کو پکانے تک اور ترتیبیں دیتے رہتے ہیں یا فیوچر پلاننگ کرتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے، خود کلامی یا خود لذتی کی عادت کے تحت، ٹھیک ہے۔ تو جو فیوچر پلاننگ بھی ہم کر رہے ہوتے ہیں وہ بھی اصل میں خود لذتی کی جو عادت ہے مائنڈ میسٹربیٹنگ کے تحت ہی ہم کر رہے ہوتے ہیں، حالانکہ اس کا حقیقت سے کوئی واسطہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، اور نہ ہے، بس خیال اور سوچوں میں جو ہم پاکستان کے پرائم منسٹر بھی بن سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کو کوئی روک نہیں سکتا، بن سکتے ہیں، میں بھی بن سکتا ہوں، آپ بھی بن سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو کبھی کبھار آپ اپنی زندگیوں کی روٹین میں کیے جانے والے عمل یا پریکٹس پر غور کیجئے، کتنے ایسے کام ہیں جو آپ رات کو سوچ کر اس کا نتیجہ تک جو ہے نکال کر یا لے کر جو ہے اس پہ ترتیب دے کے آپ سوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ کام ہوگا نہیں ہوگا، اچھا ہوگا برا ہوگا، یہاں تک اس عمل کو جو ہے مکمل ترتیب دے چکے ہوتے ہیں ہم رات کو سونے سے پہلے، اور صبح اٹھ کے اگلے دن جو آئینے کے سامنے دن ختم ہو کر کے جب گھر کو آپ لوٹیں یا گھر پلٹیں تو آئینے کے سامنے غور سے دیکھیے گا خود کو، اور پوچھیے گا خود سے یہ سوال کہ کتنے عمل کام جو ایسے ہیں جن کو ہم نے رات کو ترتیب دیا ہوتا ہے، آپ نے حقیقی طور پر یا ظاہراً جس طرح ہم نے رات کو ترتیب دیا تھا مکمل کر سکیں، ٹھیک ہے، یا مکمل کر کے آئے ہیں۔ تو انگلیوں پہ دن گن کر جو ہے دیکھ سکتے ہیں، ایک یا شاید ایک بھی نہیں ایسا عمل ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور وہ جو یاد رہا یا موجودہ ٹائم میں اگر ہمارے ذہنوں میں آ گیا تب بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ وہ کام ہم کسی حد تک
کریں، ٹھیک ہے، جس کو ہم نے رات کو ترتیب دیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے وہ اس کی بھی ہمیں صحیح سے جو ہم نے پلاننگ کی ہوتی ہے اس کے تحت نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ آگے نیکسٹ ویڈیو میں اس کے حوالے سے بات کرتا ہوں۔